अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में पाक फिजाइया के लिए J-10C तैयारों के नंबर से मुतालिक रिपोर्ट्स पर बात करेंगे। चीन की जानिब से अमरीकी कंपनियों पर पाबंदियां, फ्रांस की नेवी के लिए हेलीकॉप्टर, मलेशिया की जानिब से स्लोवाकियन साख्ता होइट्जर्स का इंतखाब, तुर्क लैंडिंग हेलीकॉप्टर डॉग की डिलीवरी से मुतालिक रिपोर्ट, J-10C की नई सलाहियत और एक और कस्टमर की जानिब से इसके इंतखाब समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से J-10C के नंबर से मुतालिक नई रिपोर्ट्स मंजर आम पर आई हैं। पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आउटलेट 92 न्यूज़ का कहना है कि पाकिस्तान एयरफोर्स मुबैना तौर पर 60 J-10C तैयारे एक्वायर करेगी। इससे पहले 36 तैयारों के इब्तदाई तौर पर एक्विजिशन की इतलात थी, ताहम उस वक्त माहिरीन की जानिब से ये कहा गया था कि ये नंबर्स इससे ज्यादा हो सकते हैं। वाज़ेह है कि पाकिस्तान एयरफोर्स को 30 और 31 अगस्त को तकरीबन 6 तैयारों पर मुश्तमिल J-10C का दूसरा बैच भी डिलीवर कर दिया गया है। इस वक्त पाक फिजाइया के पास J-10C तैयारों की तादाद तकरीबन 12 हो गई है। चीन की तरफ से फिलीपींस को 4x4 माइन रेजिस्टेंस एम्बुश प्रोटेक्टेड व्हीकल्स डिलीवर कर दी गई हैं। ये व्हीकल्स चीन की तरफ से इमदाद के तौर पर फिलीपींस को दी गई हैं। इस व्हीकल में 7.62 नेटो राउंड से प्रोटेक्शन के अलावा बैलिस्टिक प्रोटेक्शन की सहूलत मौजूद है। इस व्हीकल में ड्राइवर और कमांडर समेत टोटल 12 पर्सनल को कैरी किया जा सकता है। इस व्हीकल की रेंज 800 किलोमीटर और स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर बताई गई है। मलेशिया के बारे में इतलात हैं कि उसने अपनी फौज के लिए स्लोवाकियन साख्ता ईवा 155 मिलीमीटर होइट्जर का इंतखाब कर लिया है। मलेशिया तकरीबन 16 से 19 होइट्जर खरीदने का मंसूबा रखता है। इससे पहले स्लोवाकिया अपनी जोजाना 2 व्हील्ड सेल्फ प्रोपेल्ड होइट्जर यूक्रेन को फराहम कर चुका है। ईवा होइट्जर 1 मिनट में 5 राउंड्स फायर कर सकती है, जबकि ये होइट्जर एक्सटेंडेड रेंज प्रोजेक्टाइल्स को 41 किलोमीटर की रेंज पर फायर करने की सलाहियत की हामिल है। फ्रेंच नेवी को पहला एयरबस का तैयार करदा H-160 हेलीकॉप्टर डिलीवर कर दिया गया है। इस हेलीकॉप्टर का ज़्यादा टेक ऑफ वेट 6050 किलोग्राम है, जबकि इसकी रेंज 475 नॉटिकल माइल्स है। ये हेलीकॉप्टर 150 नॉट्स की स्पीड से फ्लाई कर सकता है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा है कि अमरीका किसी भी चीनी हमले के खिलाफ ताइवान का दिफा करेगा। ताहम उनका कहना था कि अमरीका ताइवान की आज़ादी की हौसला अफजाई नहीं करता। यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी जंग से मुतालिक अमरीकी सदर ने कहा कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन हमारे इरादे को तोड़ नहीं सकते। अमरीका यूक्रेन की उस वक्त तक मदद करता रहेगा जब तक उसे ज़रूरत रहेगी। उनका मजीद कहना था कि यूक्रेन जंग हार नहीं रहा, बल्कि कुछ इलाकों में कामयाबियां हासिल कर रहा है और इसकी बुनियादी वजह यूक्रेन को दी जाने वाली बड़ी इमदाद और यूक्रेनियन अवाम की बेमिसाल बहादुरी और अज़्म है। फ्रेंड्स, J-10C से मुतालिक नई तस्वीर देखने को मिली है, जिसमें इस तैयारे के इंजन एयर इनटेक के नीचे दिए गए दोनों हार्ड पॉइंट्स पर PL-10 हाई ऑफ बोर साइड मिसाइल नस्ब किया गया है। इससे पहले इन दोनों स्टेशंस पर टारगेटिंग या इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर पार्ट्स देखने को मिलती थी। ताहम अगर ये तस्वीर रियल है तो इस तैयारे पर पहली मरतबा इन हार्ड पॉइंट्स पर 2 शॉर्ट रेंज एयर टू एयर मिसाइल कैरी करने की सलाहियत एक लिहाज से इसकी तस्दीक करती है, जबकि इस सलाहियत की बदौलत अंडरविंग स्टेशंस पर ज़्यादा फ्यूल टैंक और PL-15 एयर टू एयर मिसाइल्स कैरी किए जा सकेंगे। अमेरिका ने तालिबान के ज़ेरे हिरासत एक शहरी के बदले ग्वांतानामो जेल में कैद एक आला तालिबान उहदेदार को अफगानिस्तान भेज दिया है। तालिबान इंतज़ामिया के नायब वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी ने दारुल हुकूमत काबुल में अमेरिका की जानिब से रिहा किए गए हाजी बशीर नूरज़ई के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुत्तकी ने बताया कि नूरज़ई की रिहाई के बदले अमरीकी शहरी मार्क फ्रिचेस को रिहा किया गया था। मुत्तकी ने कहा कि अमरीका और तालिबान के दरमियान कैदियों के तबादले से दोनों ममालिक के ताल्लुकात में एक नया सफ़ा खुलेगा।
اور کچھ چیزیں جبر یا جنگ کے ذریعے نتیجہ خیز ثابت نہیں ہو سکتی۔ امریکہ کی قید سے رہا ہونے والے نورزوئے نے اس بات پر زور دیا کہ امریکی انتظامیہ اور طالبان کے درمیان قیدیوں کا تبادلہ دونوں ممالک کے درمیان امن کے لیے ایک اعلیٰ کار ثابت ہوگا۔ فرینڈز، ترکی کی انادولو لینڈنگ ہیلی کاپٹر ڈاگ پلس ڈرون کیریئر کے بارے میں ترک سورسز کا کہنا ہے کہ اس کو اس سال کے آخر تک نیوی کو ڈیلیور کر دیا جائے گا۔ اس شپ سے متعلق ڈیفنس جرنلسٹ کو خاص طور پر وزٹ کی اجازت دی گئی ہے۔ واضح ہے کہ انادولو لینڈنگ ہیلی کاپٹر ڈاگ کو ترک ساختہ TB3 اور قزل علمہ انمینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کیریئر کے طور پر استعمال کیا جائے گا۔ انادولو LHD کے ترک نیوی کی سروس میں باقاعدہ شامل ہونے سے ترک نیوی کی صلاحیت میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ یاد رہے کہ ترکی نے ابتدائی طور پر اس ایئر کرافٹ کیریئر کو امریکہ سے آرڈر کیے جانے والے F-35 کے لیے استعمال کی غرض سے تیار کیا تھا۔ فرینڈز، یونان کے زیر اثر سائپرس پر امریکہ نے ہتھیاروں کی فراہمی پر عائد پابندیاں ختم کر دی ہیں۔ اس بات کا اعلان امریکی سیکرٹری خارجہ کی طرف سے کیا گیا ہے۔ ادھر ترکی نے اس فیصلے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ یاد رہے کہ سائپرس پر آرمز امبارگو ستمبر 2020 میں لگائی گئی تھی، تاہم اس پابندی کا خاتمہ 1 اکتوبر سے نافذ العمل ہوگا اور یہ فزیکل ایئر 2023 کے لیے ہے۔ فرینڈز، چینی ساختہ J-10C طیارے کو عقائد کرنے کے لیے مبینہ طور پر ایک اور ملک نے چین سے رابطہ کیا ہے۔ اس سے پہلے سوڈان کے بارے میں خبریں منظر عام پر آئی تھیں کہ سوڈان چین سے اپنی ایئر فورس کے لیے J-10C طیارے خریدنے کا خواہش مند ہے، جبکہ چند دن پہلے بنگلہ دیش کے بارے میں بھی کہا گیا تھا کہ وہ اپنی ایئر فورس کے لیے J-10C خریدنے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ تاہم J-10C کے اس دوسرے ایکسپورٹ کسٹمر کا نام ابھی تک ڈسکلوز نہیں کیا گیا۔ امریکی فوج نے پیر کے روز تصدیق کی ہے کہ اس نے شمال مشرقی شام میں ایک اڈے گرین ولیج کو 3 میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ تاہم امریکی فوج نے اعتراف کیا کہ عالمی اتحاد کے ایک اڈے پر یہ میزائل حملہ ناکام رہا ہے۔ خیال رہے کہ بدھ کے روز اقوام متحدہ نے اپنی رپورٹ میں خبردار کیا تھا کہ شام میں کئی نئے جنگی محاذ کھل گئے ہیں اور شام ایک مرتبہ پھر خون ریز تنازع کی جانب بڑھ رہا ہے۔ فرینڈز، چین نے امریکی کمپنیوں ریتھیون اور بوئنگ کے CEOs پر پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ ان دونوں کمپنیوں کے CEOs پر پابندیوں کا اعلان مبینہ طور پر تائیوان کو فروخت کیے جانے والے میزائلز کو لے کر کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ بوئنگ تائیوان کو اپنے ہارپون اینٹی شپ کروز میزائل، جبکہ ریتھیون AIM-120 ایئر ٹو ایئر میزائلز فروخت کر رہی ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔